अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं आपका मेज़बान परवेज़ इकबाल। नज़र डालते हैं यूरोप की ताज़ा तरीन खबरों पर। क्रोएशिया में तारकिन वतन को ले जाने वाले ट्रक के हादसे में 4 तारकिन वतन हलाक हो गए हैं, जबकि बहुत से तारकिन वतन शदीद जख्मी हुए हैं। यह हादसा बोस्निया की सरहद के करीब पेश आया है। हलाक होने वाले तारकिन वतन का तल्लक शाम से बताया जा रहा है। यूरोपीय यूनियन के रहनुमा जुमरात के रोज बरतानिया को एस्ट्राजेनेका कोरोना वैक्सीन की बरामद पर पाबंदी के सिलसिले में गौर करेंगे, जबकि इससे पहले बरतानिया के वज़ीर-ए-आज़म बोरिस जॉनसन ने तमाम यूरोपीय रहनुमाओं से टेलीफोन पर बातचीत करने का इरादा जाहिर किया है। वो इन यूरोपीय रहनुमाओं से दरख्वास्त करेंगे कि वो बरतानिया को कोरोना वैक्सीन की फराहमी जारी रखें। नॉर्वे में एस्ट्राजेनेका कोरोना वैक्सीन इस्तेमाल करने वाले मजीद 2 अफराद हलाक हो गए हैं, जबकि दूसरी तरफ नॉर्वे की हेल्थ एजेंसी का कहना है कि कोरोना वैक्सीन के इस्तेमाल के 2 हफ्तों के बाद खून के जमने के कोई इम्कानात बाकी नहीं रहते। डेनमार्क में लॉकडाउन के बाद 20,000 से ज्यादा मुलाजमतें खत्म हो गई हैं। अप्रैल 2020 के बाद मुलाजमतों में यह सबसे ज्यादा कमी है। सबसे ज्यादा रेस्टोरेंट और होटल मुतासर हुए हैं, जहां 9,000 मुलाजमतें खत्म हो गई हैं। आज से डेनमार्क में लॉकडाउन में नरमी का अमल शुरू हो गया है। अवामी मकामात पर 10 अफराद इकट्ठे हो सकेंगे। स्वीडन में एक शख्स को एयरपोर्ट पर कोरोना का जाली सर्टिफिकेट पेश करने के इल्जाम में 14 दिन कैद और 800 कोरोना जुर्माने की सजा सुनाई गई है। याद रहे कि स्वीडन आने वाले बहुत से गैर मुल्कियों के लिए कोरोना का मनफी टेस्ट पेश करना लाजमी है। स्वीडन ने 58 ममालिक को मात देकर आलमी सतह पर पायदार सियाहत के शोबे में पहला नंबर हासिल किया है। तुर्की के सदर तैयब अर्दगान की जानब से मरकजी बैंक के गवर्नर को बरतरफ करने के बाद तुर्की की करेंसी लीरा में 14% गिरावट देखी जा रही है। हॉलैंड में तारीख के सबसे बड़े कत्ल के मुकदमे की समाअत इंतहाई सिक्योरिटी में शुरू हो गई है। इस मौके पर सिक्योरिटी के इंतजामात को इंतहाई सख्त रखा गया है। रोआन तागी, जो हॉलैंड का सबसे मतलूब शख्स है, उस पर मुकदमे की समाअत हो रही है। उधर इत्तलात हैं कि हॉलैंड में कोरोना केसेस में गुज़िश्ता हफ्ते के मुकाबले में 20% इजाफा हुआ है, जबकि ईस्टर के मौके पर हॉलैंड में सख्त कोरोना पाबंदियां जारी रहेंगी। पुर्तगाल के वज़ीर-ए-आज़म अंतोनियो कोस्टा ने रवां साल मुल्क की कौमी सेहत खिदमात में 12.1 बिलियन यूरो की सरमायाकारी का ऐलान किया है। इसका मकसद वबाई अमराज में सेहत की देखभाल के निज़ाम की लचक को मजबूत बनाना है। कोरोना बहरान की वजह से चाइना की पुर्तगाल में गोल्डन वीज़ा स्कीम में सरमायाकारी 28% कम हो गई है। 2020 में 296 गोल्डन वीजे चाइना के शहरियों को दिए गए और इसके बदले 158 मिलियन यूरो की रकम हासिल की गई, जबकि 2019 में 395 गोल्डन वीजे चाइना के शहरियों को दिए गए और इसके बदले 220 मिलियन यूरो की रकम हासिल की गई। बेल्जियम में 5 साल कबल दहशतगर्दी के हमले में हलाक होने वालों की याद मनाई गई। सियासतदानों ने ब्रसल में होने वाले बम धमाकों में हलाक होने वाले अफराद को खराज तहसीन पेश किया। बेल्जियम के वज़ीर-ए-आज़म अलेक्जेंडर और शाही खानदान के अफराद ने बम धमाके वाली जगह पर एक तकरीब में हिस्सा लिया। दूसरी तरफ बेल्जियम में रोजाना की कोरोना केसेस की औसत में 40% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। यूनान निजी शोबे में काम करने वाले डॉक्टरों को हुक्म दिया गया है कि वो कोरोना के फैलाव से सेहत आमा के निज़ाम में मदद फराहम करें। इससे पहले हुकूमत ने डॉक्टरों से अपील की थी, लेकिन बहुत कम डॉक्टर राजी हुए थे, जिसके बाद हुकूमत ने अब बाकायदा हुक्मनामा जारी किया है। गुज़िश्ता रोज मुल्क में कोरोना के 1500 से ज्यादा केस रिपोर्ट हुए हैं, जबकि 41 अफराद हलाक हुए हैं। यूनान ने तुर्की, अल्बानिया और शिमाली मैकेडोनिया से आने वाली हवाई परवाजों पर पाबंदी खत्म कर दी है, लेकिन इन अफराद के लिए कोरोना का मनफी टेस्ट पेश करना लाजमी होगा। तुर्की के हुक्काम ने उन 48 तारकिन वतन को बचा लिया है जिनको यूनान के हुक्काम ने जबरदस्ती तुर्की के समुद्री पानियों में धकेल दिया था। आज जर्मन चांसलर एंजेला मैर्केल लॉकडाउन के हवाले से तबादले ख्याल के लिए 16 रियासती रहनुमाओं से मुलाकात करने वाली है, जिसमें पाबंदियों को मजीद बढ़ाने पर गौर किया जाएगा। जबकि जर्मनी से इस तरह की इत्तलात भी सामने आ रही हैं
کہ ایسٹر کے موقع پر خاندان کے مختلف لوگوں کو آپس میں ملنے کی اجازت دی جا سکتی ہے۔ کرونا وائرس کو کنٹرول کرنے کے لیے کیے گئے اقدامات کو 1 سال مکمل ہونے کے بعد تقریباً 2/3 جرمن حکومت کی جانب سے بحران سے نپٹنے کی حکمت عملی سے زیادہ مطمئن نظر نہیں آتے۔ جرمنی آج کرونا کے 7,000 سے زائد کیس سامنے ہے، جبکہ مزید 50 افراد ہلاک ہوئے۔ ادھر جرمنی کی پولیس نے انسانی سمگلروں کے خلاف ایک بڑا پولیس آپریشن کیا ہے، جو ترکی سے تارکین وطن کو جرمنی لانے کے لیے 500 یورو سے لے کر 3,500 یورو کی رقم وصول کر رہے تھے۔ ادھر فرانس کے شہر مارسیلی میں 6,000 افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے جو ایک غیر قانونی پارٹی میں شریک تھے۔ مارسیلی کے میئر نے اس واقعے کی مذمت کی ہے۔ مارسیلی فرانس کے ان 16 علاقوں میں شامل نہیں ہے جہاں لاک ڈاؤن لگایا گیا ہے، جبکہ ملک کے بڑے ڈاکٹروں نے 16 علاقوں میں نافذ جزوی لاک ڈاؤن کو کورونا کو روکنے کے لیے ناکافی قرار دیا ہے، جبکہ فرانس کی حکومت نے اس منصوبے کا دفاع کیا ہے۔ جنوبی فرانس میں نجی جنگل سے سینکڑوں درخت چوری ہو گئے ہیں، ان میں سے کچھ درخت سینکڑوں سال پرانے تھے۔ ادھر فرانس کے حکام نے 72 تارکین وطن کو بچایا ہے جو انگلش چینل عبور کرنے کی کوشش کر رہے تھے، ان میں 11 بچے بھی شامل ہیں۔ اٹلی میں ایمیزون کارکنوں نے پیر کے روز سے اپنی پہلی ملکی ہڑتال شروع کی ہے۔ کارکنوں کا کہنا ہے کہ کرونا بحران میں ہمارے ساتھ کمپنی کی جانب سے اچھا برتاؤ نہیں کیا جا رہا۔ یاد رہے کہ ایمیزون اٹلی میں 9,500 افراد کو ملازمتیں فراہم کرتی ہے۔ اٹلی گزشتہ روز کرونا کے 20,000 سے زائد کیس سامنے آئے ہیں، جبکہ مزید 300 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ شمالی اٹلی میں کرونا ویکسین کے حوالے سے ناقص نظام کی وجہ سے حکام کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ دوسری طرف لومبارڈی کے وزیر صحت نے فوری اور سخت اقدامات کرنے کا وعدہ کیا ہے۔ پاپ فرانسس نے وبائی امراض کا استحصال کرنے پر اٹلی کی مافیا کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ اٹلی کے کوسٹ گارڈ نے اس بحری جرمن جہاز کو حراست میں لے لیا ہے جس نے رواں ماہ 400 تارکین وطن کو سسیلی پہنچایا تھا۔ سیوا چیٹی کا کہنا ہے کہ وہ لوگوں کو سمندر میں مرنے نہیں دینا چاہتی تھی۔ برطانیہ کے وزیر اعظم بورس جانسن کا کہنا ہے کہ احتجاج کرنا لوگوں کا حق ہے، لیکن پرتشدد واقعات ناقابل قبول ہیں۔ برسٹل میں مظاہرین اور پولیس کے درمیان تصادم ہوا ہے، مختلف گاڑیوں کو آگ لگا دی گئی ہے۔ اس واقعے میں 20 پولیس افسران زخمی ہوئے ہیں۔ مظاہرین مظاہروں کے سلسلے میں پولیس کو دیے گئے نئے اختیارات کے منصوبوں کے خلاف ہنگامہ آرائی کر رہے تھے۔ برطانیہ منگل کے روز لاک ڈاؤن کی پہلی برسی کے موقع پر پارلیمنٹ میں 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی جائے گی، جبکہ بورس جانسن کا کہنا ہے کہ عوام کو کرونا کی تیسری لہر کے حوالے سے خبردار رہنا چاہیے، کیونکہ یورپ میں کرونا واقعات میں ایک بار پھر اضافہ ہو رہا ہے۔ برطانیہ ایک ترک ڈرائیور کو حراست میں لیا گیا ہے جو 16 تارکین وطن کو غیر قانونی طور پر برطانیہ سے باہر سمگل کر رہا تھا۔ تارکین وطن کا تعلق مراکش، الجزائر اور پاکستان سے تھا۔ اسپین کے وزیر سیاحت کو امید ہے کہ اس سال اسپین آنے والے غیر ملکی سیاحوں کی تعداد کرونا بحران سے پہلے آنے والے سیاحوں کی تعداد کے مقابلے میں آدھی ہوگی۔ 2019 میں 80 ملین غیر ملکی سیاحوں نے اسپین کا رخ کیا، جبکہ 2020 میں اس میں 19 ملین کی کمی واقع ہوئی۔ گورنمنٹ کو امید ہے کہ اس سال 40 ملین غیر ملکی سیاح اسپین کا رخ کریں گے۔ اسپین اور فرانس کے درمیان دوہری شہریت کا معاہدہ ہونے کے بعد یہ امید پیدا ہوئی ہے کہ اسپین باقی ممالک کے ساتھ بھی دوہری شہریت کا معاہدہ کرے گا۔ ایک اندازے کے مطابق اسپین اور فرانس کے درمیان معاہدے سے فرانس میں رہنے والے 3,50,000 اسپینش شہریوں اور اسپین میں مقیم 1,60,000 فرانسیسی شہریوں کو فائدہ ہوگا۔ کناریہ جزیرے پر مہاجر کشتی سے بچائی جانے والی 2 سالہ تارکین وطن بچی کی موت واقع ہو گئی ہے۔ مالی سے تعلق رکھنے والی یہ بچی ان 52 تارکین وطن میں شامل تھی جو کشتی کے ذریعے سہارا کے علاقے سے اسپین میں داخلے کی کوشش کر رہی تھی۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ نشریات پسند آئی ہوگی۔ آپ کومنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کر سکتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان پرویز اقبال کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔